टॉप सीक्रेट के मौजूद दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। नादरीन, ग्रामीण शहर यरूशलेम रूए ज़मीन पर वो वाद शहर है जिसे तीनों अलहमी मज़हब यानी यहूदियत, मसीहत और इस्लाम के मानने वाले इज्जत और एहतराम की निगाह से देखते हैं और इसे मुक़द्दस शहर ज़मीन तस्लीम करते हैं। ये तारीख़ी शहर अपने अंदर मुख्तलिफ कौमों के तारीख़ व ज़वाल और जंग व जदल और दास्तानें समेटे हुए हैं, जिसने कुदरत और इंसान के हाथों तकलीफ़ें ही तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं। ये मुक़द्दस शहर कई बार उजड़ा और आबाद हुआ, लेकिन आज भी यरूशलेम लोगों के दिलों में एक इनफरादी मकाम रखता है। शहर यरूशलेम अपनी जोग्राफिकल लोकेशन के लिहाज से भी अजीब तरीन शहर है। ये शहर ढलवान पहाड़ी पर वाक़ है जो जज़रेल की सरजमीन से लेकर उक़बा तक फैला हुआ है, जो जनूब और मशरिक़ के अलावा पहाड़ी के दरमियान गिरा है। हिस्टोरिकल रिकॉर्ड ये बताती है कि यरूशलेम में कभी कहत नहीं पड़ा, जबकि ये शहर 3000 साल से मौजूद है। यरूशलेम की वादियों में मौजूद दूर दूर तक फैले चूना पत्थर और संगमरमर की बंजर वादियां एक पुरकशिश और कुदरती वादी की शक्ल अख्तियार करती हैं। यरूशलेम के कई नाम है, मुख्तलिफ कौमों ने मुख्तलिफ दौर से उसे अलग अलग नाम से नवाजा है। उसका सबसे पुराना नाम जबूस है। यहूदी लिटरेचर के मुताबिक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस शहर को जरा कहा था और बाद में शालिम नामी बादशाह ने 2000 कबल मसीह में इस शहर में शेलम का इजाफा कर दिया। इस तरह दो इब्रानी अल्फाज यानी यूरो और शलम का मरकब ये शहर यरूशलेम कहलाया। इसके अलावा अरबों ने इसे सुनहरा शहर यानी गोल्डन सिटी का नाम भी दिया था, क्योंकि जब सूरज तलू होता था तो इसकी किरणों से यहाँ सुनहरी पत्थरों से बने हुए मकानात जगमगा उठते थे। जब यहाँ रोमियों की हुकूमत आई तो उन्होंने उसे एलिया का नाम दिया था। इस तरह मुस्लिम हुक्मरानों ने इसे अल-कुद्स का नाम दिया, जबकि यहूद और नसारा ने यरूशलेम के नाम को ही तस्लीम किया और इस तरह आज तक इसे यरूशलेम कहकर पुकारा जाता है। इंसानी यादों में दुनिया का कोई मकाम बैतुल मुक़द्दस से कदीम अब तक मालूम नहीं हुआ है। अहले किताब के अकायद के मुताबिक एलिया वो सरजमीन है जिसके जरिया इंसान गुनाहों से पाक हो जाता है। यही वो जगह है जहाँ से कायनात की तख्लीक हुई, जबकि हदीस के मुताबिक यरूशलेम में सबसे पहले खुद हजरत आदम अलैहिस्सलाम या उनके किसी बेटे ने कदम रखा था। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रूह ज़मीन पर सबसे पहली मस्जिद मस्जिद अल हराम है और उसके 40 सालों बाद बैतुल मुक़द्दस की बुनियाद डाली गई थी। लेकिन गालबन उस वक्त यरूशलेम में इंसानी आबादी नहीं फैली थी। तारीख के मुताबिक सबसे पहले यहाँ आल साम यानी नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम की औलादें 2500 कबल मसीह में आकर आबाद हुई, जिन्हें कनानी कहा जाता था। इसलिए यरूशलेम को कदीम तारीख में अर्ज़ कनान के नाम से याद किया जाता है। फिर 2000 कबल मसीह के ज़माने में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इराक से यरूशलेम हिजरत फरमाकर इस इलाके में पहुंचे और हब्रोन के मकाम पर सकूनत अख्तियार की। किताब मुक़द्दस और इब्न कसीर की रवायतों के मुताबिक उस वक्त यरूशलेम के बादशाह शेलम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया और उस तरह हेब्रोन में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ताकत व कुदरत में इजाफा हो गया। यही आपकी औलादें हुई और आपने जिंदगी का बड़ा हिस्सा इसी मकाम पर गुजारा और हब्रोन में ही मदफून हुए। 40 सालों बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पड़ पोते यानी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने इसी जगह खुदावंद खुदा को ख्वाब में देखा था। लिहाजा उन्होंने इस मकाम पर बैतुल इल की तामीर की, जो यहूदियों की पहली मुक़द्दस मकाम मानी जाती है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलादें, जिन्हें बनी इसराइल कहा जाता है, ये लोग किनान छोड़कर मिस्र की तरफ हिजरत कर गए और लंबे अरसे तक वहाँ फ़िरौनियों के गुलाम बने रहे। उस ज़माने में कौम अमालका ने अर्ज़ फ़लस्तीन और यरूशलेम पर कब्जा कर लिया और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर मिस्र से निकले तो उसी मुक़द्दस का उनसे वादा किया गया जो बनी इसराइल को अता होने वाली थी। उस वक्त इसराइलियों की तादाद 7 लाख से भी ज़ायद थी। मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में बनी इसराइल फ़लस्तीन में दाखिल तो न हो सके, लेकिन आपके बाद आपके जानशीन हजरत यूशा बिन नून की रहनुमाई में बनी इसराइल ने कौम अमालका से जंग लड़ी और उन्हें फतह नसीब हुई। इस तरह दोबारा बनी इसराइल फ़लस्तीन के नवाही इलाकों में आकर आबाद हो गए। दाऊद अलैहिस्सलाम के बादशाह बनने तक बनी इसराइल का दारुल सल्तनत हब्रोन ही था, क्योंकि अब भी मरकज़ी शहर यरूशलेम पर अमालका का कब्जा था। लिहाजा हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने 2 लाख के अजीम लश्कर के साथ यरूशलेम पर हमला कर दिया और अमालका को मुकम्मल शिकस्त देकर यरूशलेम को अपनी हुकूमत में शामिल कर लिया। यहीं से यरूशलेम की अजीम सियासी तारीख का आगाज होता है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर हुकूमत में यरूशलेम के हमसाया शहरियों ने भी अपने इसराइल से अमन का माहिदा कर लिया और दाऊद अलैहिस्सलाम ने यरूशलेम के चारों तरफ ऊंची ऊंची फसीलें कायम की और बड़े बड़े चश्मे खुदाए गए, पथरीली वादियों में बागात लगाए गए और यरूशलेम में आबादत के लिए एक हैकल की तामीर की गई जिसमें ताबूत सकीना रख दिया गया। ये वो पाक तरीन जगह था जो यहूदियों के लिए सबसे मुकद्दस माना गया है। इस हैकल को हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मुकम्मल किया और इस जगह ऊंची और बेहतरीन इमारत की तामीर करवाई, जिसमें बड़े बड़े शाहिरा कमरे और बरामदे बनाए गए। इस हैकल सलेमानी को मुकम्मल होने में पूरे 13 साल का अरसा लगा। अब यरूशलेम बनी इसराइल का दारुल सल्तनत करार पाया और शहर की शान व शौकत में मजीद इजाफा हो गया। शहर में सैकड़ों नहरें खुदवाई गई, सड़कें पुख्ता किए गए। इस तरह यरूशलेम अपने दौर का सबसे खूबसूरत तरीन और अजीम तजारती मरकज बन गया। माहिरीन का दावा है कि उस जमाने में यरूशलेम का राब्ता दुनिया के अजीम तरीन तहजीबों और शहरों से था, जिनमें वादी सिंध, मिस्र, फारस और मेसोपोटामिया शामिल है।
وادی سندھ کے شہر ہڑپا اور موہنجو دڑو سے اہل یروشلم سونے، چاندی، ہاتھی دانت، مہر، مسالے اور کپاس کی تجارت کیا کرتے تھے۔ سلیمان علیہ السلام کے عظیم الشان دور حکومت کے بعد بنی اسرائیل رفتہ رفتہ سرکش اور نافرمان ہو گئے۔ انہوں نے تورات میں رد و بدل کر دی، پیغمبروں کو قتل کیا، یہوہ کی مورتیاں بنا کر بت پرستی کی ابتدا کی اور سود اور زنا اور ہر طرح کے جرم میں ملوث ہو گئے۔ لہذا ان کے اس نافرمانی کے تحت یروشلم پر بیرونی طاقتوں نے کئی بار حملے کیے اور 1000 سال کی اس طویل تاریخ میں تقریباً 17 مرتبہ یروشلم پوری طرح اجڑ کر دوبارہ آباد ہوا۔ ان حملوں میں شاہ مصر شیشاک کا حملہ، اشوری بادشاہ شیخ رب کا حملہ، 500 قبل مسیح میں بابل کے حکمران بخت نصر کا حملہ، 300 قبل مسیح میں سکندر اعظم کا جنرل سکوپس کا حملہ اور سن 70 عیسوی میں رومی جنرل ٹائٹس کا حملہ تباہ کن حملے تھے۔ ان میں بخت نصر اور ٹائٹس کے حملے سے یروشلم اور یہاں آباد لوگوں کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا۔ اس حملے میں ہیکل مکمل طور تباہ ہو گیا، توریت کے نسخے جلا دیے گئے، اسرائیلی عورتوں کو اسیر بنا لیا گیا، شہر میں قتل عام ہوا، یہودیوں کے تمام مال اسباب لوٹ لیے گئے اور یروشلم کے تمام عظیم محلات اور تعمیرات پتھر کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے۔ ٹائٹس کے حملے کے بعد تقریباً 5 صدیوں تک شہر یروشلم بازنطینی سلطنت یعنی عیسائی حکومت کا حصہ رہا اور پھر 5ویں صدی عیسوی میں اسلام کی آمد کے ساتھ یروشلم کی تاریخ میں ایک نئے باب کا آغاز ہوتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کے 7ویں سال سفر اسراء اور معراج پر تشریف لے گئے۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد حرام سے بیت المقدس پہنچے اور تمام انبیاء کرام کی نماز کی امامت کروائی اور پھر اسی مقام سے براق پر سوار ہو کر 7 آسمانوں کے سفر پر روانہ ہوئے۔ اس طرح کعبہ شریف اور مسجد نبوی کے ساتھ یروشلم کے بیت المقدس کو اسلام کا اہم ترین مقام کا درجہ حاصل ہوا۔ 16 ہجری یعنی 236 عیسوی میں حضرت عمر بن خطاب کی خلافت میں بیت المقدس کو یہود و نصارہ کے ہاتھوں سے آزاد کرا لیا گیا اور یروشلم اسلامی سلطنت کا حصہ بن گیا۔ 86 ہجری میں امیر خلیفہ عبد الملک بن مروان نے مسجد اقصی کی تعمیر کرائی اور خلیفہ عباس منصور نے مسجد کی تعمیر کروائی۔ مسلمانوں کے یروشلم فتح کرنے کے بعد کئی عرب قبائل وہاں آ کر سکونت پذیر ہو گئے۔ کچھ عرصے میں ہی یروشلم ایک خالص عرب علاقہ میں تبدیل ہو گیا۔ بنو عباس کی خلافت تک یروشلم اسلامی ریاست کا حصہ رہا، لیکن جیسے ہی خلافت کمزور پڑنے لگی تو 1099 عیسوی میں صلیبیوں نے بیت المقدس کو مسلمانوں سے چھین لیا اور یروشلم میں مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلی گئی۔ تقریباً 88 سال تک یہ شہر صلیبیوں کے قبضے میں رہا اور آخرکار قبیلہ اول کی آزادی کی خاطر 16 جنگی لڑکا صلاح الدین ایوبی نے 1187 عیسوی میں یروشلم کو دوبارہ آزاد کرا لیا۔ صلاح الدین کے بعد تقریباً 700 برسوں تک یروشلم اسلامی سلطنت کا حصہ رہا۔ جہاں عثمانی ترکوں نے اس شہر کو خوب ترقی دی تو وہی یہود و نصارہ کے لیے بھی شہر کے دروازے ہمیشہ کھلے رہے اور یروشلم نے تاریخ میں پہلی مرتبہ اتنے لمبے عرصے کے لیے امن و امان کا دور دیکھا۔ لیکن پھر سال 1917 میں خلافت عثمانیہ کے خاتمے کے بعد یروشلم دوبارہ فتنہ و فساد کا مرکز بن گیا اور 1948 عیسوی کو امریکہ، برطانیہ اور فرانس کی سازشوں سے ارض فلسطین کے خطے میں صہیونی سلطنت قائم کی گئی اور یہودیوں نے یہاں اسرائیل کے قیام کا اعلان کر دیا۔ لہذا عرب ممالک اسرائیل کے خاتمے کے لیے میدان جنگ میں کود پڑے، لیکن یورپ اور امریکہ کے سہارے سے اسرائیل نے عرب ممالک کو شکست دے دی اور پھر 1967 عیسوی میں چروز عرب اسرائیل جنگ کے بعد یہودی یروشلم اور بیت المقدس پر بھی قابض ہو گئے۔ عرب اسرائیل جنگ میں فتح کے بعد یہودیوں نے یروشلم سمیت فلسطین کے مشرقی علاقوں پر بھی قبضہ کر لیا، جسے عالمی برادری آج بھی ایک غیر قانونی قبضہ قرار دیتی ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ وقت کے ساتھ اسرائیل فلسطین کے مزید مسلم علاقوں پر قبضہ کرتا چلا گیا، جو آج تک جاری ہے۔ ان قبضوں کے رد عمل میں ہر سال فلسطین میں اسرائیل کی انسانیت سوز ظلم کے مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ فلسطینی مسلمان اب تقریباً 1 صدی سے تکلیف اور آزمائش کی چکی میں پس رہے ہیں۔ یہ دنیا کی واحد قوم ہے جو خود اپنے ہی علاقے اور اپنے ہی وطن میں مہاجروں جیسی زندگی گزارنے پر مجبور ہے، لیکن یہ سچ ہے کہ دنیا بھر کے مسلمانوں کے دل اہل فلسطین کے ساتھ دھڑکتے ہیں اور وہ کسی بھی صورت اسرائیل کا غضبانہ قبضہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ فلسطین کا غم امت مسلمہ کا مشترکہ غم ہے اور یہ بات بھی روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ بیت المقدس کا مسئلہ فقط اہل فلسطین کا مسئلہ نہیں بلکہ پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے۔ احادیث کے مطابق قرب قیامت میں یروشلم جنگوں کا مرکز ہوگا اور وہاں اسلام کا غلبہ ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی انہی علاقوں دمشق کے مشرق میں سفید مینار کے پاس ہوگا اور وہ دجال کو بابل لود کے پاس قتل کریں گے۔ بابل لود فلسطین کے علاقے میں بیت المقدس کے قریب ہے اور اس طرح فتنہ یاجوج ماجوج کی ہلاکت اور انتہا بھی بیت المقدس کے قریب جبل الخمر کے پاس ہوگی اور قیامت کے قریب وہ وقت بھی آئے گا جب ایک مومن جماعت کے ہاتھوں مسلمان ایلیا یعنی بیت المقدس میں اسلام کا جھنڈا نصب کریں گے۔ یہ تو ٹاپ سیکرٹ کا معزز دوستوں، یہ تھی آج کا ہماری ویڈیو۔ آج کی اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کرنا ہے۔ ملتے ہیں ایسی نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔